आकाशवाणी से पेश है खबरनामा। आदाब। खबरनामे के साथ मैं फहीम अहमद। पहले इस वक्त की खास खबरें। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में बैनुल-अक़वामी टेली मवासलाती यूनियन के नए एरिया ऑफिस और इख्तिराई मरकज का इफ्तिताह करेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज शाम राष्ट्रपति भवन में 2023 के पद्म अवार्ड्स अता करेंगी। अफगानिस्तान के हिंदू कुश खित्ते में 6.6 शिद्दत का ज़लज़ला आया। दिल्ली समेत शिमाली भारत में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। आज नवरात्रि, चैत्र शुक्लादि, उगाड़ी, गुड़ी पर्व, चेती चंद, नरवे और साजिबू चेरियाबा के त्योहार मनाए जा रहे हैं। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने कोविड-19 शुरू होने के बारे में खुफिया मालूमात के इंकशाफ के लिए एक बिल पर दस्तखत कर दिए हैं। ब्राजील में आज स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में भारत की पीवी सिंधु, एचएस प्रणय, लक्ष्य सेन और किदाम्बी श्रीकांत अपनी अपनी मुहिम का आगाज करेंगे। और क्रिकेट में भारत और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान तीसरा और आखिरी एक रोजा मैच आज दोपहर चेन्नई में खेला जाएगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में बैनुल-अक़वामी टेली मवासलाती यूनियन के नए एरिया ऑफिस और इख्तिराई मरकज का इफ्तिताह करेंगे। बैनुल-अक़वामी टेली मवासलाती यूनियन इत्तलाती और मवासलाती टेक्नोलॉजियों से मुतल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा की मखसूस एजेंसी है और इसका सदर दफ्तर जिनेवा में है। भारत ने एरिया ऑफिस के क़याम के लिए पिछले साल मार्च में इस एजेंसी के साथ मेज़बान मुल्क से मुतल्लिक समझौते पर दस्तखत किए थे। भारत में एरिया ऑफिस होने की वजह से यहां एक इख्तिराई मरकज कायम करने की भी गुंजाइश है, जिसके सबब इसे बैनुल-अक़वामी टेली मवासलाती यूनियन के दीगर एरिया दफातर में मुनफरिद मकाम हासिल है। एरिया ऑफिस के लिए सरमाया पूरी तरह भारत फराहम कर रहा है और ये कौमी राजधानी के महरौली इलाके में सेंटर फॉर डेवलपमेंट ऑफ टेलीमैटिक्स की दूसरी मंजिल पर वाक़ है। इस प्रोग्राम में बैनुल-अक़वामी टेली मवासलाती यूनियन के मुख्तलिफ एरिया दफातर के आईटी और टेलीकॉम महकमे के वजीर, यूनियन के सेक्रेटरी जनरल और दीगर आला ओहदेदार, अक़वाम मुत्तहिदा और भारत में दीगर बैनुल-अक़वामी इदारों के सरबराह, सफ़ीर, सनतों के लीडर, स्टार्टअप और एमएसएमई इदारों के नुमाइंदे, तालीम के माहिरीन, तलबा और दीगर मुतल्लिका अफराद शिरकत करेंगे। नई दिल्ली में बैनुल-अक़वामी टेली मवासलाती यूनियन के एरिया ऑफिस से भारत के साथ साथ नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, अफगानिस्तान और ईरान को भी सहूलत होगी। खित्ते के मुल्कों के माबैन तालमेल बढ़ सकेगा और बाहमी तौर पर सूदमंद इक़्तिसादी इश्तराक में आसानी होगी। इस तकरीब में वजीर आजम भारत 6G विजन दस्तावेज जारी करेंगे और 6G तहकीक और तरक्की से मुताल्लिक टेस्ट बेड का आगाज करेंगे। भारत 6G विजन दस्तावेज तकनीकी इख्तियारी ग्रुप ने तैयार की है, जो नवंबर 2021 में तश्कील दिया गया था। इसका मकसद भारत में 6G के लिए खाका और अमली मंसूबे मुरतब करना है। जनाब मोदी कॉल बिफोर यू डिग ऐप का आगाज भी करेंगे। ये ऐप ऑप्टिकल फाइबर केबल्स जैसे जेर जमीन असासों को होने वाले नुकसान की रोकथाम का एक वसीला है, जो बगैर तालमेल के खुदाई की वजह से होता है और इससे हर साल मुल्क को तकरीबन 3000 करोड़ रुपए का नुकसान उठाना पड़ता है। दिल्ली से अनुपम मिश्रा की रिपोर्ट के साथ खबरनामे के लिए मैं शमीम इरफान। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज राष्ट्रपति भवन में सिविल एजाज दिए जाने की तकरीब में साल 2023 के लिए पद्म अवार्ड्स अता करेंगी। जिन 106 पद्म अवार्ड्स का ऐलान किया गया था, उनमें 6 पद्म विभूषण, 9 पद्म भूषण और 91 पद्मश्री अवार्ड शामिल हैं। अवार्ड हासिल करने वालों में 19 खवातीन भी हैं। ORS के शोबे में अहम रोल अदा करने वाले दिलीप महालनोबिस को बच्चों के इलाज से मुतालिक मेडिसिन के शोबे में पद्म विभूषण से बाद-अज़-मर्ग सरफराज किया जाएगा। समाजवादी पार्टी के साबिक सरबराह मुलायम सिंह यादव को अवामी उमूर के शोबे में पद्म विभूषण से बाद-अज़-मर्ग नवाजा जाएगा। तबला नवाज जाकिर हुसैन को भी पद्म विभूषण से सरफराज किया जाएगा।
افغانستان کے ہندو کش خطے میں کل رات 10:17 پر 6.6 شدت کا زلزلہ آیا۔ بھارت سمیت کئی ملکوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ ان میں ترکمانستان، قزاقستان، پاکستان، تاجکستان، ازبکستان، چین اور کرغزستان شامل ہیں۔ دلی قومی راجدھانی خطے جموں کشمیر، ہماچل پردیش، پنجاب، راجستھان اور اتر پردیش سمیت شمالی بھارت میں زلزلے کے تیز جھٹکے محسوس کیے گئے۔ لوگ گھبرا کر اپنے گھروں سے باہر نکل آئے۔ البتہ بھارت میں ابھی تک کسی طرح کے جان و مال کے نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ آج نوراتری، چیتر شکلاڈی، اگاڑی، گوڑی پڑوا، چیتی چند، نروے اور ساجیبو چیراوبا کے تہوار منائے جا رہے ہیں۔ 9 روزہ نوراتری آج ملک کے مختلف حصوں میں شروع ہو گیا ہے۔ پہلا دن ہمالیہ کی بیٹی ماں شیل پتری کے نام وقف ہے۔ دنیا بھر میں تیلگو زبان بولنے والے افراد اپنا تیلگو نیا سال اگاڑی جوش و خروش کے ساتھ منا رہے ہیں۔ یہ تہوار ہندو قمری کیلنڈر کے آغاز کی علامت ہے۔ کرناٹک میں اگاڑی کا تہوار روایتی دھوم دھام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ یہ تہوار موسم بہار کے آغاز کی علامت ہے۔ صدر جمہوریہ درپدی مرمو، نائب صدر جگدیپ دھنکھڑ اور وزیر اعظم نریندر مودی نے اس موقع پر لوگوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ یہ خبرنامہ آکاشوانی سے نشر کیا جا رہا ہے۔ اگلے مہینے آکاشوانی پر من کی بات پروگرام کا 100واں نشریہ پیش کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں آکاشوانی وزیر اعظم کی من کی بات سے ان کے کچھ چنندہ بیانات پیش کر رہا ہے۔ People, voice and direct dialogue. That's your and our Man Ki Baat. Yes, this is how our लोग आवाज और सीधा संवाद, यानी हमारे, आपके, हम सब के मन की बात। जी हां, ऐसे ही करोड़ों लोगों से जुड़ते हैं हमारे प्रधानमंत्री आकाशवाणी पर हर महीने के आखिरी रविवार को मन की बात कार्यक्रम के साथ। 3 अक्टूबर 2014 को शुरू हुआ ये सिलसिला इस बार अप्रैल में अपनी 100वीं कड़ी के साथ जारी रहेगा। इस अवसर पर आकाशवाणी इस विशेष कार्यक्रम से प्रधानमंत्री के कुछ ऐसे चुनिंदा संबोधनों को प्रस्तुत करने जा रहा है जिन्होंने देश को नई राह दिखाई। मौजूदा दौर स्टार्टअप्स के लिए भी याद किया जाएगा। इस क्षेत्र में देश लगातार कीर्तिमान स्थापित करता जा रहा है। साल 2016 में जहां सिर्फ 442 स्टार्टअप्स थे, वहीं उनकी संख्या अब 92,500 को पार कर चुकी है। विशेष बात यह है कि आधे से ज्यादा स्टार्टअप्स छोटे शहरों में हैं। रोजगार और अर्थव्यवस्था के विकास में योगदान देने वाले स्टार्टअप्स के पीछे प्रधानमंत्री की सोची समझी रणनीति रही है। 27 दिसंबर 2015 को मन की बात में स्टार्टअप्स के लिए नौजवानों को प्रेरित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा, स्टार्टअप के संबंध में हमारे यहाँ एक सोच बंदी बंदाई बन गई है। जैसे डिजिटल वर्ल्ड हो या आईटी प्रोफेशन हो, ये स्टार्टअप उन्हीं के लिए जी नहीं। हमें तो इसको भारत की आवश्यकताओं के अनुसार बदलाव लाना है। गरीब व्यक्ति कहीं मजदूरी करता है, उसको शारीरिक श्रम पड़ता है, लेकिन कोई नौजवान इनोवेशन के द्वारा एक ऐसी चीज बना दे कि गरीब को मजदूरी में थोड़ी सुविधा हो जाए, मैं इसको भी स्टार्टअप मानता हूं। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने 2 पार्टियों की हिमायत वाले एक बिल पर दस्तखत किए हैं, जिसमें वफाकी सरकार को यह हिदायत दी गई है कि वो कोविड-19 शुरू होने के बारे में खुफिया मालूमात का इंकशाफ करे। एक बयान में सदर बाइडेन ने कहा कि अमेरिका को कोविड-19 के शुरू होने के ताल्लुक से तह तक पहुंचने की जरूरत है, जिसमें वायरोलॉजी के वुहान इदारे के साथ मुमकिन राब्ते भी शामिल हैं। किसी तरह के इख्तलाफ के बगैर ये बिल दोनों ऐवानों में मंजूर किया गया। इसमें वुहान लैब में की गई तहकीक और कोविड-19 शुरू होने के दरमियान मुमकिन राब्तों का हवाला दिया गया है। आलमी सेहत तंजीम ने 11 मार्च 2020 को इसे आलमी वबा करार दिया था। सदर जमहूरिया और नायब सदर ने आज बहार के यौम तासीस बहार दिवस पर रियासत के लोगों को सदर जमहूरिया और नायब सदर जमहूरिया ने
آج بہار کے یوم تاسیس بہار دیوس پر ریاست کے لوگوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ ایک ٹویٹ میں صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا کہ بہار کی سرزمین بھگوان مہاویر، بھگوان بدھ اور گرو گوبند سنگھ جی سے وابستہ ہے اور یہ مادر جمہوریت بھی ہے۔ 2023 کا سوئس اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کل سوئٹزرلینڈ کے بیسل میں شروع ہو گیا۔ یہ ٹورنامنٹ اس ماہ کی 26 تاریخ تک کھیلا جائے گا۔ بھارتی بیڈمنٹن کھلاڑی آج جینجیرا اسٹیڈلمین کے خلاف اپنی مہم کا آغاز کریں گی۔ مردوں کے سنگلز ایچ پرنوئے اپنے ابتدائی مرحلے میں چین کے شی یو کی سے مقابلہ کریں گے، جبکہ لکشیہ سین ہانگ کانگ کے لی چیوک یو سے اور کدامبی سری کانت اپنے پہلے مرحلے میں چین کے وینگ یانگ کے خلاف کھیلیں گے۔ بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان تیسرا اور آخری ایک روزہ کرکٹ میچ آج چنئی میں کھیلا جائے گا۔ یہ میچ دوپہر 1:30 بجے شروع ہوگا۔ 3 میچوں کی سیریز میں دونوں ٹیمیں ایک ایک میچ جیت کر برابری پر ہیں۔ بھارت نے ممبئی میں پہلا ایک روزہ میچ 5 وکٹ سے جیتا تھا، جبکہ وشاکھاپٹنم میں دوسرے ایک روزہ میچ میں آسٹریلیا نے بھارت کو 10 وکٹ سے ہرایا تھا۔ آج سے بین الاقوامی نشانے بازی اسپورٹس فیڈریشن کی عالمی کپ شوٹنگ چیمپئن شپ کا آغاز ہوگا۔ اس چیمپئن شپ میں 31 ملکوں کے 208 نشانے باز تمغوں کے لیے مقابلہ کریں گے۔ پیش ہے ایک رپورٹ۔ دنیا بھر سے آئے ہوئے نشانے باز جو پچھلے 2 دنوں سے الگ الگ شوٹنگ رینج میں مشق کر رہے ہیں، آج سے اپنے درست نشانے بازی اور فوکس کا مظاہرہ کریں گے۔ آج ہونے والے 10 میٹر ایئر پسٹل مقابلے میں مرد اور خواتین نشانے باز حصہ لیں گے۔ اس کے علاوہ اس زمرے میں مکسڈ ٹیم میچ کل کھیلے جائیں گے۔ مدھیہ پردیش کے وزیر اعلیٰ شیوراج سنگھ چوہان نے کل نشانے بازی مقابلوں کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی روزمرہ کی زندگی میں کھیل کو شامل کرنے کے لیے کوشاں ہیں، کیونکہ کھیلوں کے بغیر زندگی نامکمل ہے۔ بھوپال سے سنجیو شرما کی رپورٹ کے ساتھ خبرنامے کے لیے میں تنویر الفرید۔ آسام کے تمل پور میں جاری ایشیائی کھوکھو چیمپئن شپ میں بھارت نے مردوں اور خواتین دونوں زمروں میں سیمی فائنل میں اپنی جگہ بنا لی ہے۔ بھارتی خواتین نے ملائیشیا کو ہرایا، جبکہ مردوں کی ٹیم نے ایران کو شکست دی۔ بنگلہ دیش نے بھی مردوں کے زمرے میں سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے۔ بھارتی خواتین مکے باز نکہت زرنی، نیتو گنگاس اور منیشا مون خواتین کے عالمی چیمپئن شپ کے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی ہیں۔ نکہت زرنی نے 50 کلو گرام کے زمرے، نیتو نے 48 کلو گرام کے زمرے اور منیشا نے 57 کلو گرام کے زمرے میں اپنی جیت درج کی ہے۔ اب اخبارات کے آئینے کے ساتھ ہیں تنویر الفرید۔ شکریہ فہیم۔ قومی راجدھانی سے شائع ہونے والے آج کے بیشتر اخباروں نے شور و غل کی وجہ سے مسلسل 7ویں دن پارلیمنٹ کی کارروائی ملتوی ہونے کی خبر کو اپنی شہ سرخی بنایا ہے۔ دلی سمیت شمالی بھارت میں زلزلے کے شدید جھٹکے سے متعلق خبر بھی روزنامہ راشٹریہ سہارا اور انقلاب سمیت دیگر اخباروں میں ہیں۔ جموں و کشمیر کا 2023-24 کا بجٹ لوک سبھا میں پاس، اس خبر کو اخبار پرتاپ اور ملاپ سمیت سبھی اخباروں نے پہلے صفحے پر شائع کیا ہے۔ راشٹریہ سہارا نے اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ کے حوالے سے سرخی لگائی ہے، ہم جہت ترقی میں کھیلوں کا اہم کردار، 500 کھلاڑیوں کو ملازمت دے گی سرکار۔ اخبار ملاپ نے مرکزی وزیر سیاحت جی کشن ریڈی کے لوک سبھا میں دیے گئے بیان کو نمایاں کیا ہے کہ طبی سیاحت کو فروغ دینے کے لیے قومی حکمت عملی تیار۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج نئی دلی میں بین الاقوامی ٹیلی مواصلاتی یونین کے نئے ایریا آفس اور اختراعی مرکز کا افتتاح کریں گے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج شام راشٹرپتی بھون میں 2023 کے پدم ایوارڈز عطا کریں گی۔ افغانستان کے ہندو کش خطے میں 6.6 شدت کا زلزلہ آیا، دلی سمیت شمالی بھارت میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ آج نوراتری، چیتر شکلادی، اگاڑی، گوڑی پڑوا، چیتی چند نورے اور ساجیبو چیراوبا کے تہوار منائے جا رہے ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کووڈ-19 شروع ہونے کے بارے میں خفیہ معلومات کے انکشاف کے لیے ایک بل پر دستخط کر دیے ہیں۔ بیسلز میں آج سوئس اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں بھارت کی پی وی سندھو، ایچ ایس پرنوئے، لکشیہ سین اور کدامبی سری کانت اپنی اپنی مہم کا آغاز کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبرنامہ ختم ہوا۔